ब्रिगेडियर साहब से भी पूछ लूं। ब्रिगेडियर साहब, मिलिट्री अमूमन इन चीजों को बड़े क्लियरली देखती है, बड़ी माइन्यूटली देखती है, और बल्कि इसके ऊपर उनकी बड़ी पोजीशन भी होती है कि बाहर के ममालिक क्या हमारे मुल्क में इंटरफेयर कर रहे हैं कि नहीं। आपके ख्याल में इस वक्त होना क्या चाहिए? काशिफ, दो तीन चीज़ें बहुत अहम है। नंबर वन, ये तो पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है। लियाकत अली खान से देख लें, उसके बाद अयूब खान का दौर, फिर क्या हुआ उनके साथ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो आफ्टर इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, फिर जनरल ज़िया के साथ व्हाट हैपेंड, जनरल मुशर्रफ। तो इंटरफेरेंस तो हमेशा होती है एंड वी ऑल नो इट। ये जो लेटर है, मैं सो फॉर एज पर एज ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने इसको कहा और वज़ीर ख़ारजा ने भी ये बात की है, तो आई थिंक सो फॉर वी हैव टू बिलीव कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कोई ना कहीं से लेटर ज़रूर आया है। अब इसकी वेरिफिकेशन, अथेंटिकेशन की अस्करी क़यादत को दे दिया गया, तो आई एम श्योर बाय नाउ उन्होंने काफ़ी हद तक इस पर इंक्वायरी कर भी ली होगी एंड दे माइट हैव रीच्ड टू सर्टेन कंक्लूजन अगर उनको टाइम पर दे दिया गया है। सर, आपको लगता है कि कोई प्रेस रिलीज आएगी? मैं फोरम का भी पूछ रहा हूँ, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट ये कि फोरम कौन सा होगा। आपको लगता है कि प्रेस रिलीज अनकरीब आएगी जिसमें कहा जाएगा कि या तो ये ठीक है या कहा जाएगा कि ये गलत है? नहीं, आर्मी मेरे ख्याल में नो, आर्मी विल नेवर गिव सच लाइक रिलीज। पर्टिकुलरली जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने ऐसी बात की है, दैट अमाउंट्स टू अंडरमाइनिंग द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, और असली ज़ाहिर इस वक्त तक नहीं करेंगे जब तक वो कंक्लूजन कोई ना कोई निकाल लेंगे। नंबर टू, फॉरम इज कराइड द नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें इसको पहले ही आ जाना चाहिए था, वहाँ पर आके जिसमें प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है, चेयरमैन जॉइंट चीफ हैं, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं और बाकी सिविलियन भी लोग उसमें शामिल होते हैं। यहाँ पर इसको डिस्कस होना चाहिए, इसको अथेंटिकेशन देखनी चाहिए और वहाँ से एक इंस्ट्रक्शन पास होनी चाहिए। आइदर नंबर वन, इट गोज टू नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो होती है, पार्लियामेंट्री कमेटी नेशनल असेंबली की, वहाँ जाए, वहाँ पर इसको डिस्क्रीट तरीके से और उनको ये बताया जाए कि इट इज़ वेरी कॉन्फिडेंशियल बिकॉज इसके लॉट ऑफ डिप्लोमेटिक रिपरकशंस भी हो सकते हैं। अगर ये गलत है, अगर ठीक है तो इसके और कनेक्टेशन है वो चेक हो जाना चाहिए एंड देन फाइनली इट शुड गो टू चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। जब उनकी तो आप कह रहे हैं ये फोरम्स हैं, पहले नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ले जाएं, फिर कमेटी में भेज दें और उसके बाद ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जब इंश्योर हो जाए, ये मामला तय हो जाए कि ये खत लेजिटिमेट है, उसके बाद इसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, फिर उसके बाद भेजने की जरूरत क्या है? फिर तो आप एक कमीशन के लिए प्राइम मिनिस्टर एक कमीशन बना सकते हैं कि जो कि इसको इन्वेस्टिगेट करेगा। देखें, उसमें देयर कैन बी वन रीजन कि ऑपोजिशन हैव देयर ओन पॉइंट ऑफ व्यू, कह सकते हैं कि शायद नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है कमेटी है वो बाइस्ड है, पार्लियामेंट्री कमेटी में कोई गड़बड़ की गई है। तो एवरीबडी हैज अ ट्रस्ट ऑन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बीइंग एंड वेरी न्यूट्रल एंड ऑफ कोर्स हाईएस्ट जुडिशरी के जो चीफ हैं उनके पास जाता है और वहाँ से ये बात उसके बाद जैसे भी इंक्वायरी होती है, और इट शुड बी वेरी। सर वैसे मुझे, मैं ब्रिगेडियर साहब अगर माइंड ना करें, एक सवाल पूछना चाहता हूँ। एक खत है, हुकूमत कहती है दफ्तर खारजा को आया, ज़ाहिर है मौसूल हुआ होगा, नाम लिखा होगा, मंदरजात दर्ज होंगे कि ये खत है, इसमें ये लिखा है, और दफ्तर खारजा ने उसको ऑफिशियल वायर्स पे रिसीव किया या ऑफिशियली रिसीव किया इस खत को। अब इसमें इंक्वायरी में कितना टाइम लगेगा कि ये खत ठीक है या गलत है? इसमें क्या पूछना है? मतलब फॉरेन ऑफिस अगर ये कर दे कंफर्म कि यस वी रिसीव दिस लेटर, हमने रिसीव किया है इस लेटर को, तो क्या इशू इसके अगर फॉरेन ऑफिस कर भी देगा, नहीं काशिफ, अगर फॉरेन ऑफिस कर भी देगा, would the opposition accept it? They will say no, they don't believe it's a fake letter, whatever it is. तो कहाँ से वेरीफाई होगा? नेशनल सिक्योरिटी कमेटी? सर ये फिर तो अगर तो मैं कहूं कि ये मोबाइल फोन है और आप कह रहे हैं सर ये मोबाइल फोन नहीं है, फिर तो इस बहस में इसमें तो कोई नहीं जीत सकता, क्योंकि खत है। दफ्तर खारजा तो सियासी नहीं है, हर सरकार के साथ दफ्तर खारजा अपनी इंडिपेंडेंट कैपेसिटी में काम करती है, उसका काम फॉरेन पॉलिसी देखना है, इस तरह के मामला देखना है। अगर दफ्तर खारजा कहती है कि ये खत लेजिटिमेट है, तो कैसे डिनाई करेगी ऑपोजिशन? व्हाट विल दे से? उनका क्लेम क्या होगा कि दफ्तर खारजा मिल गई है हुकूमत पाकिस्तान के साथ? फौज अगर ISPR कह दे कि हमारी इन्वेस्टिगेशन में भी आ गया, देखिए दोनों सूरतें हो सकती है ना। एक तो ये हो सकती है कि ये हम नहीं मानते इस खत को, ये खत लेजिटिमेट नहीं है, फिर तो ठीक है, दोनों साइडें अगर अपनी इन्वेस्टिगेशन की बात कह दें। लेकिन अगर दोनों कहते हैं कि ये खत लेजिटिमेट है, तो फिर डिनायल किस तरह कोई करेगा? लेकिन उसको इन्वेस्टिगेट तो होना चाहिए। डेफिनेटली, दिस व्हाट आई एम सेइंग, इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। फॉरेन मिनिस्टर क्योंकि इस वक्त पार्टी में है और पार्टी में नो कॉन्फिडेंस वोट हुआ हुआ है, तो ही कैन बी ब्लेम कि कहीं वो किसी वजह से, किसी झुकाव की वजह से वैसी बात कर रहे हैं। इसलिए इट हैज़ टू बी सम न्यूट्रल पर्सन, और न्यूट्रल पर्सन दो हैं, एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी
which is very very آج کل تو نیوٹرل پرسن بہت سے ہیں نا سر اس ملک میں. لیکن اس پہ اور سیکنڈ ہے آف کورس چیف جسٹس آف پاکستان. لیکن اٹ از ویری سیریس. اگر یہ سیریس ہے اور کہیں نہ کہیں ہوتا ہے تو آئی تھنک اس کے اوپر نیشنل سیکورٹی ایکٹ, نیشنل آرمی سیکرٹ ایکٹ, یہ اس پہ دیکھیں کہیں نہ کہیں وی ہیو ٹو میک اے فل اسٹاپ. اور وہ فل اسٹاپ لازمی ہونا چاہیے, اس لیے کہ پہلے سے ہر جگہ ہم کمپرومائز کرتے ہیں, پیپل آر انکریجڈ ٹو ڈو سم تھنگ ایکسٹرا. سو ایک دفعہ ڈیٹرنس ہونا چاہیے کہ اگر آپ جس نے بھی کیا, آئی سے ویدر اٹ از اینی عسکری سائڈز, اٹ از بیوروکریسی, اٹ از سم پالیٹیشین, جو بھی ہے, دس ہیز ٹو بی ویریفائڈ. اور اس کے بعد ضرور ایسی سزا ہونی چاہیے ایگزیمپلری کہ کم از کم پہلی بات ویریفیکیشن کی ہے, آئندہ کے لیے کم از کم نہ کریں کہ آئندہ تاکہ نہ ویریفیکیشن. اصل اب یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں, راجو بھی کر رہے ہیں یا مان رہے ہیں, دونوں کے لیے ویریفیکیشن بڑی ضروری ہے. سب سے بہتر فورم کون سا ویریفائی کرنے کا؟ وہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان. آبویسلی میں آپ نے جو ایک سوال کر رہے تھے کہ آئی ایس پی آر کا اس پہ کوئی ریئیکشن یا کمنٹ, کل میں نے ڈی جی آئی ایس پی آر میجر بابر افتخار صاحب کو فارملی چند سوالات بھیجے, اور اس میں نے یہی کہا کہ ڈیئر سر, پرائم منسٹر آف پاکستان نے کہا کہ ایک فارن کانسپریسی ہو رہی ہے پاکستان کی فارن پالیسی انفلوئنس کرنے کے لیے, رجیم چینج بائی فارن اسپانسرڈ ایلیمنٹس کے لیے, اور ہی کلیمڈ اے لیٹر تھریٹننگ دا سیم ایٹ اے پبلک گیدرنگ. میں نے کہا کہ فارن منسٹر نے بھی کہا ہے کہ لیٹر شیئر ہو گیا سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ. میں نے ان سے سوال کیا کہ کیا آپ یہ کنفرم کر سکتے ہیں کہ کیا یہ لیٹر ملٹری لیڈرشپ کے ساتھ شیئر ہوا ہے, یا ملٹری لیڈرشپ کو انفارم کیا گیا, یا ملٹری لیڈرشپ کو اس کا پبلک گیدرنگ میں پتہ لگا. پھر میں نے کہا کہ کیا آپ اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں کہ کوئی اسپیسیفک ڈائریکشن دی گئی ہیں وفاقی حکومت کی طرف سے آرم فورسز کو کہ پاکستان کے خلاف جو سازش کلیم کی جا رہی ہے اس کا قلعہ کما کریں. ایک اور سوال تھا اس میں کہ کیا آپ یہ کمنٹ کر سکتے ہیں کہ کوئی اسپیسیفک ڈائریکشنز دی گئی ہیں وفاقی حکومت سے آئی ایس آئی کو ٹو تھوارڈ دا ایکسٹرنل کانسپریسی اگینسٹ پاکستان, اور کیا ملٹری لیڈرشپ نے اس لیٹر کو اسیس کیا ہے, تھریٹ کو اسیس کیا, اور کوئی ایکشن اس حوالے سے لیے. ایک اور سوال تھا, واٹ آر دا اسٹیپس بینگ ٹیکن بائی دا ملٹری لیڈرشپ ٹو تھوارڈ دا ایکسٹرنل تھریٹس اگینسٹ پاکستان وچ دا پرائم منسٹر مینشن. اور پھر میں نے ریکویسٹ, جواب آیا اصل کا؟ ہاں جواب اس کا آیا, یہ آپ سوالات دیکھ لیں. جواب مجھے کل 9:57 پہ فوج پاکستان کے ترجمان میجر بابر افتخار کا ہے, اور میں کوٹ ان کوٹ بتا دیتا ہوں. I would request you to seek answers to all these questions from the government of Pakistan. میں آپ سے کہوں گا کہ ان تمام سوالات کے جوابات آپ حکومت پاکستان سے حاصل کریں. اس کی شاید what I understood from it کہ under article 243 to 245 armed forces are under the federal government, اور federal government claim کر رہی ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے سوالات کے جوابات میرے خیال مناسب ہوگا کہ وفاقی حکومت خود اس کا جوابات دے. تو نے کہا ہم سے نہ پوچھیں. نہیں, انہیں جواب تو دیا ہے کہ وفاقی حکومت دے کر کہا کہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے, اور وفاقی حکومت ان کے جوابات, ان تمام سوالات کے جوابات. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.